बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में उर्दू समझने और बोलने वालों को आगा शेख सरवर का सलाम। मुल्क भर में एहतजाजी सूरत हाल बन चुकी है। नौशेरा में एहतजाज, कराची में एहतजाज और पिंडी के शहर में एहतजाज। सूरत हाल इस वक्त क्या बन चुकी है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुद साख्ता तौर पर निकल रही है, बगैर कोई लीडरशिप के, बगैर किसी तंजीमी अहदेदार के अवाम अब खुद निकल रही है। और कितनी बड़ी इत्तेदाद है, क्या सूरत हाल इस वक्त बर्पा हो गई है, तमाम तर चीजें आपके सामने रखेंगे। नौरीन खाना पे बनने वाला घटिया तरीन प्रोपेगेंडा, तमाम तर चीजें वन बाय वन आपके सामने रखेंगे। जावेद हाशमी के घर पे पुलिस का फिर से छापा, फिर से मार कुटाई की सियासत शुरू हो चुकी है और जावेद हाशमी के घर की चादर चारदीवारी का तकद्दुस पमाल किया गया, उनके घर घुसा गया। क्या तर सूरत हाल थी, तमाम तर चीजें आपके सामने रखेंगे। इस वक्त पंजाब के अंदर सुतरा पंजाब के वर्कर एहतजाज कर रहे हैं और क्या नारेबाजी कर रहे हैं। और इस वक्त पंजाब हुकूमत, जिनका अपना ये प्रोजेक्ट था मरियम साहिबा का सुतरा पंजाब का, वो किस तरह से सुतरा पंजाब के वर्करों को मार रही है, गिरफ्तार कर रही है, क्या सूरत हाल है, तमाम तर चीजें आपके सामने रखेंगे। बताएंगे आपको कि आयशा गुललाई और जनाब मौलाना फजल रहमान के बीच में जो ये तनाजा छिड़ा और उस पर क्या घटिया तरीन सियासत की जा रही है, क्या चीजें इस वक्त पेश आ रही हैं, तमाम तर सूरत हाल से आपको आगाह करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको लेके चलेंगे कोट लखपत जेल, जहां पर इस वक्त सनम जावेद खान, फलक जावेद खान, डॉक्टर यास्मीन राशिद, आलिया हमजा, इन खवातीन के साथ रवैया क्या रखा जा रहा है। मरियम साहिबा कहती हैं कि जी अब मेरी तो रेड लाइन है औरतें, और आप अपनी सियासी मुखालफिन के साथ क्या कर रही हैं, आज आपको तमाम सूरत हाल बताएंगे। हमारे साथ शो में इस वक्त सनम जावेद खान साहिबा, फलक जावेद खान साहिबा, डॉक्टर यास्मीन राशिद और जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब के वकील मौजूद हैं और जनाब आजर सुलहरी साहब। इनसे बात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त कोट लखपत जेल में सूरत हाल क्या बन गई है। मौजूदा सूरत हाल में हमने दो तीन बातें सुनी जो हैरान कर देती हैं। पहली बात कि सनम जावेद को इस वक्त सिवियर पेन है, इनको हॉस्पिटल नहीं लेके जाया जा रहा और इस वक्त तक उनके साथ ये ज्यादती की जा रही है। दूसरा यही सवाल कि फलक जावेद खान साहब ने एक पेटिशन दर्ज करवाई थी, गालबन एप्लीकेशन दर्ज करवाई थी। उन्होंने ये बात की थी कि किस तरीके से आप खवातीन पे जुल्म कर सकती हैं, वो क्या क्या जुल्म के बारे में बताया गया था और अदालत में क्या जमा करवाया गया था। प्लीज हमें बताइएगा इन दोनों बातों के बारे में। सनम जावेद साहबा जो है उनके एक केस में जो है ना वो फर्द जुर्म आयद हुई, तो उसके बाद उनको पेश नहीं किया जा रहा। जेल अथॉरिटी का ये कहना है उनका जेल में ट्रायल होना चाहिए। ठीक है। दूसरा फलक जावेद जो है वो 3 अदालतों में पेश हो रही हैं। एंटी टेररिज्म कोर्ट में पेश हो रही हैं, सेशन कोर्ट में पीका के केसेस हैं, नई मट्टू साहब के पास केसेस हैं पीका के, और तीनों कोर्ट्स में फ्रीक्वेंटली 4-5 तवारीख पे उन्होंने कहा कि हमारे साथ जेल में सलूक नारवा रखा जा रहा है। किस तरह का नारवा सर? उन्होंने कहा जी, सबसे पहले तो उन्होंने कहा जो कैदियों की जो वैन जिसमें मुलजमान को लेके आते हैं उसमें 40-45 फीमेल और बच्चे आते हैं। इस गर्मी की हालत में जी हाँ 40 से 45 लोग एक वैन में? जी, एक वैन। ओके। और दूसरा ये कि एक कोर्ट में कुछ मुलजमान को उतारते हैं, फिर दूसरी में, तीसरी में, फिर एंड पे मुझे लाया जाता है, तो उसमें 2-3 खवातीन बेहोश भी हुई। ओके। फिर वो फ्रीक्वेंटली उनका ये कहना था कि जेल में जो है ना जो आसाइश हमें चाहिए या जो आसाइश कानून या जेल मैनुअल के मुताबिक होनी चाहिए वो मुझे नहीं मिल रही। वो बार बार उनके कहने पे नई मट्टू साहब ने कहा फिर आप ब्लैक एंड वाइट में कोई एप्लीकेशन फाइल करें ताकि हम जेल अथॉरिटी से रिपोर्ट तलब कर लें। अब उसमें 8 उनकी डिमांड्स थी। एक तो उन्होंने कहा कि जेल में जो है ना 4 पाइयों के ऊपर 2 से 3 जो है वो मुलजमा उनको सुलाया जाता है, हमें बहुत दिक्कत होती है। दूसरा पीने का पानी, नहाने का दोनों पानी साफ़ नहीं है। पानी 24 घंटों में जो 4 घंटों के लिए आता है। लाइट चली जाती, 8 से 10 घंटे लाइट नहीं होती। 8 से 10 घंटे लाइट ही नहीं होती सर? और कम से कम 8-10 बल्कि 12 घंटे भी लाइट जाती है। 12 घंटे। इन सारी चीज़ों की वजह से जो है ना वहाँ पे बीमारियाँ फैल रही। फिर उन्होंने कहा कि डॉक्टर जो भी हमें कोई मेडिसिन दरकार होती वहाँ पे अवेलेबल नहीं होती, और डॉक्टर का रवैया इतना सख्त है कि वो काबिल बर्दाश्त नहीं। अब सनम जावेद साहब जो है उनका पहले भी इलाज हुआ, जनरल हॉस्पिटल से वो लेके आए, वहाँ पे मैं मिला था उनसे, मैंने जो उनकी तबीयत का दरियाफ्त किया। उनके फादर ने, उनकी मदर ने, हमने उन अथॉरिटी से कहा कि हमें इनकी रिपोर्ट्स दी जाए। ठीक है। अथॉरिटी ने आज के दिन तक हमें रिपोर्ट नहीं दी, बल्कि वो सील की हुई है। नहीं, मतलब कि बुनियादी जो लॉ कहता है कि अगर कोई मरीज बीमार हो जाए, चाहे वो कैदी हो, 302 का मुलजिम हो, चाहे वो टेररिस्ट क्यों ना, उसकी फैमिली को तो रिपोर्ट देनी बनती है। नहीं, देखें ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है ना। बिल्कुल। ये जो रिपोर्ट्स, मेडिकल रिपोर्ट्स हैं, इनको चैलेंज भी किया जा सकता है। इसमें कम से कम ये पता चले उनके पेरेंट्स की यही अप्रीहेंशन है कि अब इसकी जो इसको डाइट दे रहे हैं वहाँ पे मिलती है, उसमें कोई ऐसा देखें जो सूरत हाल चल रही है, मुल्क की सूरत हाल, ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन चल रही है, तो एप्रीहेंशन नेचुरली बढ़ती चली जाती है इस वजह से कि
उनको रिक्वायर्ड चीज़ें नहीं मिलती। نہیں آپ نے یہ بات کی کہ ان کے پیرنٹس کا خدشہ یہ ہے جی جی کہ جو ان کو ڈائٹ دی جا رہی ہے یعنی کھانا دیا جا رہا ہے اس میں کچھ ایسی چیز دی جا رہی ہے اس کی طبیعت خراب ہو رہی ہے ان ایسی کی. کیا وہ ڈائٹ ٹھیک بھی ہے کہ نہیں. 2 دن پہلے ہاں صبح کے ٹائم جو ہے صنم کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی. اس کو کڈنی کا اور ایبڈومن پین کا جو ہے نا وہ ایشو پرانا ہے ان کا. ان کی طبیعت سے بہت زیادہ خراب ہوئی تو جیل میں میڈیسنز نہیں تھیں. ٹھیک ہے. تو ان کو جو ہے نا انہوں نے جیل اتھارٹی نے کہا کہ میڈیسن جو ہے نا وہ باہر سے منگوائی جائے. اب وہ جو میڈیسن 3 میڈیسن تھیں وہ 3 میڈیسن جو ہے 5 بجے جب ان کے فادر کو وہ چٹ ملی وہ پرچی ملی تو تب وہ ٹائم ختم ہو چکا تھا اور اگلے دن جو ہے نا وہ میڈیسن پر ان کو پہنچی وہاں جیل میں. اب انہوں نے وہ میڈیسن یوٹیلائز کی ہیں ان تک پہنچی نہیں پہنچی یہ والی سچویشن ہے. اب بھی جو ہے نا آج چونکہ یہ جو بھی میں بات کر رہا ہوں صنم جاوید صاحبہ کے حوالے سے ان کے فادر کی زبانی یہ ساری چیزیں میرے تک کمیونیکیٹ ہوئی ہیں. آج بھی شام کو انہوں نے کہا تھا کہ صنم کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے اور اس کو جو ہے باہر ڈاکٹر کو چیک کروانا چاہیے ہاسپٹل میں. جب پہلے لے کے آئے ہیں ظاہری بات ہے کہ تب سینسٹیوٹی تھی اب بھی ہو سکتی ہے. اب ان کی اپریہنشن یہ ہے کہ ہمیں ان سے ملنے کی بھی اجازت نہیں مل رہی اور ان کو جیل سے باہر علاج معالجے کے لیے نہیں لایا جا رہا. مطلب سر کنڈیشن یہ ہو چکی ہے کہ ایک تو ان کی حالت بھی خراب ہے جی جی سیویئر پین بھی ہے تکلیف کی حالت میں ہے اور نہ ان کو فیملی سے ملنے یہ دیا جا رہا ہے نہ رپورٹ اس وقت فیملی کو دی جا رہی ہیں اور نہ ان کو اس وقت کسی ہسپتال میں لے کے جایا جا رہا ہے. دیکھیں جو فلک نے پٹیشن دائر کی ہے نا اس میں 8 گراؤنڈز لکھی. بالکل. ایک گراؤنڈ یہ بھی ہے ان کی کہ 300 خواتین 250 خواتین کے لیے صرف 2 واش روم ہیں. وہاں میں مچھر اس قدر ہیں. اب فلک جو ہے نا اس کے جسم کے اوپر جو ہے نا پاکس وہ نکلے ہوئے تھے دانے نکلے ہوئے تھے جو انہوں نے کورٹ کو بھی دکھائے بازوؤں کے اوپر. یہ میری سچویشن ہے کافی ویک ہوئی ہیں. یہ تو زیادہ تر پاکس جو ہوتے ہیں گندگی کی وجہ سے ہوتے ہیں. ڈیفینیٹلی ہاں انہوں نے صفائی لکھا ہوا پٹیشن میں کہ صفائی. یہ جو پٹیشن دائر ہوئی ہے وہ فلک جاوید جو ہے انہوں نے ذاتی پٹیشن ذاتی خود فائل کی از خود انہوں نے پٹیشن دائر کی ہے. تو جناب اعلیٰ یہ صورتحال ہے. آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس وقت موجودہ حالات میں کیا صورتحال برپا ہو رہی ہے. مطلب کہ ایک طرف مریم صاحبہ کہتی ہیں کہ عورتیں میری ریڈ لائن اور دوسری طرف آپ اپنی سیاسی مخالفین کے ساتھ کیا رویہ اختیار کر رہی ہیں. میں ذرا آپ کو بتا دیتا ہوں آسان الفاظ میں. انہوں نے یہ کیا کہ فلک جاوید خان صاحبہ نے اپلیکیشن ایک درج کروائی اس میں 8 نکاتی ایجنڈا کورٹ کے سامنے پیش کیا. ضلع کچہری یہ کورٹ تھی اور جج صاحب نعیم وٹو صاحب تھے. جب یہ پیٹیشن جو ہوتی ہے یہ جو اپلیکیشن جو ہوتی ہے وہ نعیم وٹو کی عدالت میں جمع کرواتی ہے تو 2 خواتین ان کے بیرک میں بھیجی جاتی ہیں. پہلے جو خواتین ہوتی ہیں یعنی کہ آپ کو میں بتا دوں کہ جو بیرکیں ہوتی ہیں چکیاں جو ہوتی ہیں اس کے اندر 3 خواتین ہوتی ہیں جو منیمم وہاں پہ رہ سکتی ہیں. 3 یا میکسیمم 5 خواتین مطلب وہ چھوٹی چکیاں ہوتی ہیں. میں اس میں رہ کر آیا ہوں اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں. جو مردوں کے وہاں پر چکیاں ہیں وہ تو بالکل ایسی ہیں جو ہم نے انفارمیشن لی ہے. خواتین کی جگہ پہ جو چکیاں ہیں وہ بھی وہاں پر ایسی ہیں. اب 3 خواتین ہوتی ہیں. فلک جاوید خان صاحبہ اکیلی ہوتی ہیں. دونوں خواتین جو 302 کی ملزمہ ہوتی ہیں ان کو ہٹایا جاتا ہے اور ان کو ہٹا کے 2 ایسی خواتین کو لایا جاتا ہے جن پہ 302 کے الزام نہیں بلکہ 9C اور 9B کے الزام ہوتے ہیں جو منشیات فروغ کے منشیات یوز کرنے کے الزام ہوتے ہیں. اور جیل میں سب سے جو گھٹیا ترین پرچہ مانا جاتا ہے وہ یہ پرچہ مانا جاتا ہے. اب 2 خواتین جب آ جاتی ہیں فلک جاوید خان صاحبہ اس چیز کو تو برداشت کر جاتی ہیں مگر پھر وہ جو خواتین ہوتی ہیں وہ خلاف اقتدار حرکتیں کرنے لگ جاتی ہیں. وہاں پر فلک جاوید خان صاحبہ جیل انتظامیہ کو اس کی شکایت کرتی ہیں کہ آپ نے جن خواتین کو اس وقت آ کے بند کیا ہے یہ اس وقت خلاف اقتدار حرکات کر رہی ہیں. لیکن جیل انتظامیہ جو ہوتا ہے وہ فلک جاوید خان صاحبہ کو جو ہے ہمارے جو ذرائع نے میں بتایا وہ ایک بڑا عجیب جواب دیتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ میں اوپر سے آرڈر ہے مطلب کہ ان کو ٹارچر کرنے کا اوپر سے آرڈر آیا. پھر آپ دیکھیں صنم جاوید خان صاحبہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ان کو سیویئر پین ہوتی ہے جیسا کہ وکیل صاحب نے بتایا اور پین ہونے کے بعد جو ہے وہ شکایت کرتے ہیں عملے کو جیل عملے کو. جیل عملہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس دوائیاں ہی موجود نہیں ہیں ان کو فوری طور پہ ہسپتال لے کے جانا ہوگا. خیر ایمرجنسی صورتحال میں صنم جاوید خان صاحبہ کو ایمبولینس میں رکھا جاتا ہے. ایمبولینس میں ان کو بٹھایا جاتا ہے اور پھر اس کے بعد ہسپتال کے لیے سفر طے ہوتا ہے. بیچ رستے میں ہی آرڈر آ جاتے ہیں کہ جی صنم جاوید خان صاحبہ کو ہسپتال نہیں لے کے جانا. اندازہ کیجیے آپ وہ عورت تکلیف میں تھی. وہ عورت کرا رہی تھی کہ جی مجھے تکلیف ہو رہی ہے میرے جو جسم میں وہ تکلیف ہو رہا ہے. آپ اندازہ نہیں کر سکتے. تو اس وقت کیا کرتے ہیں وہ جناب وہی سیم جواب جو ہے وہ جو ایمبولینس میں پولیس والے بیٹھے ہوتے ہیں متعلقہ جب بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ رولز میں آتا ہے جب بھی کسی ملزم کو اسپتال لے کے جانا ہوتا ہے تو متعلقہ جو وہاں کے تھانے کے جو پولیس افسر ہوتے ہیں وہ آتے ہیں اور ان کے ساتھ جو ہے وہ مریض کو لے کے جاتے ہیں. یہ پروٹوکولز میں آتا ہے. دیکھیں یہ جیل
जेल प्रोटोकॉल्स में आता है कि अगर आपकी एम्बुलेंस जेल से निकल जाती है तो उसको लाजमी है कि वो जाकर किसी भी अस्पताल में हाजिरी लगवाए, वो बगैर हाजिरी लगवाए हुए वापस नहीं आ सकती। मतलब कि एम्बुलेंस का ये प्रोटोकॉल होता है, पहले वो जो फील्ड होती है वहां पर देखती है बंदे को कि यार ये बंदा वाकई में अस्पताल ले जाने के काबिल भी है या फिर हम इसका इधर ही ट्रीटमेंट कर सकते हैं। जब उनको पता लगता है कि हम फील्ड पे उसका ट्रीटमेंट नहीं कर सकते तभी एम्बुलेंस बाहर निकलती है। अब वो एम्बुलेंस निकलती है बाहर, मुतलका जो थाने की जो पुलिस होती है वो उनके साथ आती है, प्रोटोकॉल के साथ से उनको अस्पताल लेके जाना होता है, लेकिन बीच रस्ते एम्बुलेंस घुमा ली जाती है और कोटलक पर चली जाती है। दर्द में तकलीफ की हालत में जो सनम जवेद खान साहिबा होती हैं उनको छोड़ दिया जाता है। अंदाजा कीजिए कि उस औरत के ऊपर क्या जुल्म और जबर ढाया जा रहा होगा। और फिर जो पेन किलर्स होती हैं उनको दे दी जाती हैं, लेकिन अभी तक उनकी हालत, उनकी फैमिली के बकौल उनके वकला के बकौल जिन्होंने बताया कि उनकी हालत इंतहाई नासाज है। ये हालात हैं जनाब मरियम साहिबा की इस वक्त इस रजीम के अंदर। मैं मोहतरम नाज़रीन किराम आपको ना पंजाब की जरा सूरत हाल से पहले आगाह कर देता हूं, फिर अपनी बाकी खबरों की तरफ आता हूं। पंजाब में ना मरियम साहिबा का एक बड़ा शानदार प्रोजेक्ट था और वो प्रोजेक्ट था सुतरा पंजाब। हाल ही में उनकी स्पीच भी हुई जिनमें उन्होंने इतने काम गिनवा दिए, कभी ना तसल्ली बख्श इन कामों का पोस्टमार्टम आपके सामने करेंगे कि असल हकीकती तौर पर जो है ना पंजाब में हो क्या रहा है, और अच्छी बातें भी आपको बताएंगे। आपको मैंने हमेशा जहां जहां पर पंजाब हुकूमत ने अच्छा काम किया है आपको आप गवाह इस चीज के कि मैंने उसकी तारीफ की है, चाहे इसको जानते हुए कि पॉपुलर बयानियां नहीं है, लेकिन जो चीज सही होती है हम उसकी तारीफ करते हैं, चाहे केपीके की हो चाहे वो पंजाब की हो। केपीके ने गलत काम किया था, हमने बमंगे तौल उस पर जो है ना तनकीद की, लेकिन मैं आपको बताऊं कि पंजाब के अंदर इस वक्त क्या सूरत हाल बर्पा की जा रही है। मरियम साहिबा का प्रोजेक्ट है सुतरा पंजाब। इस सुतरा पंजाब को उन्होंने कहा कि ये बेहतरीन प्रोजेक्ट है, सिंगापुर में इसके सेमिनार्स हो रहे हैं। मतलब कि सिंगापुर जैसा शहर जहां पर तरक्की की मिसालें दी जाती हैं वहां पर मरियम साहिबा के प्रोजेक्ट की मिसालें दी जा रही हैं। अब मरियम साहिबा ने क्या तो दी है, लेकिन हकीकत क्या है इस प्रोजेक्ट की। सुतरा पंजाब के वर्कर एहतजाज करते हैं और एहतजाज में निकलते हैं और कहते हैं कि खुदारा हमें हमारी तनख्वाहें दे दो। ये आप वीडियो देख लीजिए इस बंदे की, वो रो रहा है बेचारा कि यार मुझे तनख्वाहें तो दो, वो नीचे बैठा हुआ है। खुदा दा वास्ता जे मैं रोना वा इना दे के, अल्लाह दा वास्ता जे मैनू सानू साडियां सैलरियां दिओ, तुहानू तुहाडे नबी दा वास्ता जे सानू सैलरियां, सानू सैलरियां तल्लो जो सानू किसे ना कोई रौला नहीं पाना सा। असी गरीब आदमी कितों खाइए ते की करिए वी, निके निके हर बंदे दे बच्चे दे अल्लाह दा वास्ता है सानू साडियां सैलरियां दिओ। ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਰ, ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਬੱਚੇ ਨੇ? ਮੇਰੇ ਸਰ ਜੀ 3 ਬੱਚੇ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਸਰ ਜੀ ਕਿੱਥੋਂ ਕਮਾਵਾਂਗਾ ਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਵਾਵਾਂਗਾ। जनाब ये आपने वीडियो देख ली कि जनाब किस तरह से वो जो लोग हैं वो कररा रहे हैं कि हमें तनख्वाहें दी जाएं। इनमें से कई लोगों ने खुदकुशियां कर ली इस वजह से कि इनको तनख्वाहें नहीं मिली। कई इस वक्त लोग खुदकुशियां कर चुके हैं। वो आपको याद है बंदे का, वो बता रहा है कि बेचारा, मैं वो वीडियो मैंने लगाई थी, वो पंजाब हुकूमत ने डिलीट करवा दी, लेकिन मैं आपको बता दूं कि वो शख्स बेचारा जाता है सलमा भट्ट साहिबा से इल्तजा करता है कि भाई मुझे जो है ना मेरी तनख्वाह तो पूरी मिले, बेसिक जो सैलरी है वो 30,000 है, ये मुझे जो है ना वो 11,000 दे रहे, और 11,000 भी पूरा नहीं दे रहे, 9,000 पे देते हैं, हमारे लिए कुछ करें। वो सलमा भट्ट साहिबा कहती हैं गेट लॉस, और जब वो बेचारा चला जाता है ना तो वो जाकर इनके ऑफिस में खत्म कर लेता है अपनी जिंदगी, अपने ऊपर पेट्रोल छिड़क के। तो मोहतरम ये इस वक्त हालात किए जा रहे हैं। खैर अब अपनी खबरों की तरफ वापस आए तो खबरें आपको हम बता रहे हैं कि इस वक्त मौजूदा सूरत हाल जो है वो मुकम्मल तौर पे एक तरह से कह लें कि चेंज हो चुकी है। मैंने आपको बताया कि नौशेरा के अंदर जो अफरीदी साहब थे, जनाब इकबाल अफरीदी साहब, उन्होंने एहतजाज किया। फिर वहीं पर बैक वक्त में कराची के अंदर एहतजाज हुआ जो फहीम खान ने लीड किया। फिर बैक वक्त के अंदर राजा शहबाज भट्टी साहब ने जनाब एहतजाज किया पिंडी के अंदर। अब ये 3 एहतजाज हुए। मैं आपको मजे की बात बताऊं, फहीम खान साहब जो हैं वो साबिक एमएनए हैं, लेकिन यकीन जानिए कि ये जब निकलते हैं ये कोई तंजीमी अहदेदार या उनको लेके नहीं निकलते। ये जब निकलते हैं ये कराची की आवाम इन पर एतबार करती है, और जब ये निकलते हैं इनको तशद्दुद का निशाना भी बनाया गया, इन पे बदतरीन टॉर्चर भी हुआ, लेकिन जिस तरह से बबंगे दौल ये निकलते हैं तारीफ के मुस्तहिक हैं। फिर उसके बाद इकबाल अफरीदी साहब कोई प्रेशर नहीं लेते, यहाँ तक कि केपी हुकूमत ने इन पे कितने एलिगेशंस लगाए, कितने इन पे जो इल्जामात आयद किए, फिर इनके ऊपर एक पूरा मुनज़्ज़म कैंपेन चलाई गई। उसके बावजूद इकबाल अफरीदी
بارش کا وہ قطرہ بنے جو ابھی اس وقت خشک بنجر زمین پر پڑا ہے، اس قیادت پر جو اس وقت خاموش کر کے بیٹھی ہوئی ہے۔ اور اقبال افریدی صاحب ایک جلسہ منعقد کرتے ہیں، بلکہ احتجاج کرتے ہیں، جس میں خرم دشان صاحب بھی شرکت کرتے ہیں، اور وہاں پر وہ آتے ہیں۔ پھر وہیں پر راجہ شہباز بھٹی صاحب، اس آدمی کو نہ جانے کتنی مرتبہ پکڑا جا چکا ہے، ابھی ریسنٹلی تقریباً 100 دن سے زائد یہ جیل میں گزار کر آئے، اور ان کے اوپر بدترین ٹارچر کیا جاتا رہا ہے۔ ان کے جو پیر تھا اس کے اوپر جو پولیس والے تھے وہ کھڑے ہوئے اور ان کے پیر کو ڈیمیج کر دیا، اور بولا گیا کہ تم ہمیشہ نکلتے ہو، ہماری بات نہیں مانتے تو ہمارے پیر ہی تمہارے ڈیمیج کر دیے جاتے ہیں۔ تو اس شخص نے بجائے اس کے پریشر لیے یہ شخص نکلتا ہے، اور نکل کر جس طرح سے یہ سڑکوں پر نکلے اس کی تعریف بنتی ہے۔ مطلب کہ راجہ شہباز بھٹی پنڈی میں نکلے، اس کے بعد فہیم خان صاحب نکلے کراچی میں، اور اقبال افریدی صاحب نکلے جناب نوشیرہ یعنی کہ کے پی کے میں۔ اب یہ تینوں ہی شخصیات نکلی ہیں، اور نکل کے انہوں نے جو ہے وہ انقلاب برپا کر دیا۔ یہ تینوں شخص جب میری بات ہوئی، تینوں سے میں رابطے میں ہوں، تینوں سے میں نے پوچھا، تو ان سب نے یہ بتایا کہ دیکھیں عمران خان کا نظریہ جب تک زندہ ہے ہم ان کے ساتھ بنگے دول کھڑے رہیں گے۔ اب علیمہ خان صاحبہ، ڈاکٹر عثمان نورین خان صاحبہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کچھ دنوں میں ایسے پلانز ہو رہے ہیں، اور مجھے ایسا لگتا ہے، یہ میں نے آپ کو خبر نہیں دی تھی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایسا پلان بنایا جا رہا ہے، ہمیں کاشرائیاں مل رہی ہیں، اور میری عقل یہ کہتی ہے جو اس وقت چیزیں ہو رہی ہیں، جو ہمیں بتائی جا رہی ہیں، کہ تینوں بہنیں اپنے اپنے کام کو ڈیوائڈ کریں گی۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ علیمہ خان اس وقت تنظیم سازی بھی کر رہی ہیں، لوگوں سے ملاقات بھی کر رہی ہیں۔ پھر جو نورین خانم صاحبہ ہیں وہ اس وقت پنجاب میں ایک بمنگے دول انٹرویوز بھی دیتی ہیں، لوگوں کو اس وقت ملاقاتیں بھی کرتی ہیں، اور رہے گا سر ہے کہ پنجاب میں جو کمپین ہوگی وہ نورین خان صاحبہ لیڈ کریں گی۔ ڈاکٹر عثمہ جو ہیں وہ بھی اس وقت جو ہے اس وقت اڈیالہ کے لیے لوگوں کو جو ہے ان سے رابطے میں ہیں، اور تمام چیزیں وہ کرنے جا رہی ہیں۔ تو تینوں بہنوں نے اپنے کام ڈیوائڈ کرنے ہیں۔ میں آپ کو ولاگ اپنا پن کر دوں گا، آپ جا کے وہ دیکھ سکتے ہیں، جس ولاگ میں نے تمام چیزیں بتائیں۔ تو ناظرین کرام، یہ تو چیزیں ہو گئیں جس میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ تینوں ہی بہنیں جو ہے اپنا کام ڈیسائیڈ کریں گی، لیکن ہم تینوں بہنوں پر نورین خان کے اوپر جو ہے وہ کہہ لیں کہ آپ ایک گھٹیا ترین کمپین چلائے گی۔ اب اس کمپین میں ایک صحافی حضرت ہے، بڑے ہمارے پیارے بھائی ہیں، لیکن وہ استعمال ہو گئے، ان کو استعمال کر لیا گیا، مجھے نہیں پتا۔ خیر وہ جاتے ہیں نورین خانم کے پاس اور جا کے جو ہے وہ انٹرویو کرتے ہیں۔ اب اس انٹرویو کے اندر جو نورین خانم صاحبہ ہوتی ہیں ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ جی جو جنگ جیتے ہیں ہم لوگ، جو پاک فوج نے جنگ جیتی ہے، انڈیا سے جنگ جیتی ہے، اس کا ہمیں بتایا جائے کہ وہ جو ہے کس طرح سے ہم نے جو ہے وہ کامیاب کر لیا اس کو، اور آپ تعریف کریں۔ اب ظاہری بات ہے، آپ ذرا اس بات کو سوچئے کہ ہمارے گھروں میں جو والدہ ماجدہ ہیں، آپ کی ہماری، ان کو ظاہری ڈیپلی اتنا تو نہیں پتا ہوگا سیاست کے بارے میں، اور وہ بہنیں سیاست میں تو بالکل نہیں ہیں، وہ بہنیں صرف اپنے بھائی کے حقوق کے لیے باہر نکلی ہوئی ہیں۔ اب نورین خانم صاحبہ آپ کی اور ہماری ماؤں کی جگہ پر ہیں۔ اب جب یہ سوال کیا جاتا ہے تو نورین خانم صاحبہ کا جو کلپ ہوتا ہے وہ 3 جگہوں سے کٹ کر کر ایک بنیادی کلپ بنایا جاتا ہے، جس کے اوپر نورین صاحبہ اعتراض کرتی ہیں کہ یار یہ آپ مجھ سے سوال نہ کریں اور اس کلپ کو کاٹ دیں۔ اب جو سامنے صحافی حضرت ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کے کلپ کو کاٹ دیں گے، آپ فکر نہ کریں، ان سے وعدہ کر لیا جاتا ہے، لیکن جب اسٹوڈیو میں جایا جاتا ہے تو یہی کلپ کو شائع کر دیا جاتا ہے۔ نورین خان صاحبہ نے جو بات کی تھی، ظاہری بات ہے، آپ ان کے بھائی کو دیکھیے کہ ان کے بھائی پہ ٹارچر کون کر رہا ہے، آئسولیشن میں کس نے رکھا ہوا ہے، مجھے نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ سب کو پتہ ہے۔ جب ان سے سوال کیا جائے گا وہ کیس میں جواب دیں گی، بتائیں گی کہ میرے بھائی کے ساتھ، ہمارے خاندان کے ساتھ اس وقت کیا سلوک کیا جا رہا ہے۔ نورین خانم وہ خاتون ہے جن کا بیٹا اس وقت ملٹری کورٹ میں موجود ہے، پھر اس کے بعد جو ان کا بھائی ہے اس کو بھی ایک طرح سمجھ لیں ملٹری کورٹ میں ہی وہ موجود ہیں، جن کو آئسولیشن میں تقریباً 9 مہینے ہو گئے۔ عمران خان اس وقت سخت ترین جنگ لڑ رہے ہیں، اور اس کے اوپر نورین خانم پہ کیا پریشر، مینٹلی پریشر ہوگا، یہ آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ عمران خان سے ان کی بہنیں کتنی محبت کرتی ہیں۔ پھر ان کا خود کا بیٹا حسان نیازی اس وقت ملٹری کورٹ میں موجود ہے، تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس ماں پہ کیا بیت رہی ہوگی، اور اس پر یہ بات کر رہا کہ جی آپ تعریف کریں، تو ظاہری بات ہے یہ نیچرل تھا جو ان سے نکلا ہے، اور یقین جانیے یہ ایک نیچرل چیز ہوتی ہے۔ ہم کوشش کریں گے نورین خانم کا انٹرویو کرنے میں اسی چیز میں ان سے کلیریفائی کریں گے وہ کیا چیزیں کرتی ہیں۔ یقین جانیے میں جب نورین خان کے ساتھ بیٹھتا ہوں اور بات چیت کرتا ہوں، وہ کبھی اس ملک کے دشمن نہیں ہیں، وہ بتاتی ہیں کہ یہ ملک ہمارا ہے، ہم نے اس ملک کو لے کے چلنا ہے، اور ملک کے لیے ہم نے کاوش کرنی ہے۔ تو اینٹی نیشنلز کہنا بڑا آسان ہوتا ہے، لیکن ذرا میدان میں اتر کے ظالم نظام کے خلاف، یزید کے خلاف للکارنے کو نا یقین جانیے بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو نورین خانم صاحبہ اس وقت اس نظام سے کھڑی ہوئی ہیں، لڑ رہی ہیں، اس لیے ان کے خلاف پروپیگنڈا چلایا جا رہا ہے۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں یہ بہنیں جو ہیں نا وہ اس ملک سے اور بھائی سے بہت محبت کرتی ہیں۔
प्रोपेगेंडा चाहे आप जितने मर्जी चला रहे हैं, आवाम जानती है कि इनकी हकीकत क्या है और कल को ये क्या बातें करते थे और आज जो जिन पे ताने लगा रहे हैं वो कल क्या थे। तो मोहतरम ये तमाम चीजें जो है ना वक्त के साथ साथ हम आपको बताते रहेंगे, सबूत आपके सामने रखेंगे कि ये लोग कौन हैं और अभी जो जिन बहनों पर ये एतराज कर रहे हैं वो बहनें क्या हैं। अच्छा नाज़रीन इकराम आगे चलें तो इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में मैं आपको बता दूं कि जावेद हाशमी साहब के घर पे पुलिस के बलवाइयों का हमला हुआ और उनकी चार दीवारी का तकद्दुस को पमाल करते हुए पुलिस अंदर घुसी। उनकी जो खवातीन थी उन्होंने पूछा कि हम पे एलिगेशन क्या है, लेकिन पुलिस नहीं बताती। जावेद हाशमी साहब हमने देखा है कि हर दौर में जो है वो अपोजिशन की बात उन्होंने की है, हमेशा से जो है उन्होंने हक और सच की बात की है, लेकिन अब जो है उन पर जो है घेराव तंग कर लिया गया और उनसे कहा जा रहा है कि आप माफी मांगो। भाई किस चीज की माफी? मतलब कि मुझे नहीं लगता जावेद हाशमी साहब ने कोई ऐसा स्टेटमेंट दिया है। मैंने आपको कल बताया था ना कि जी मौलाना साहब, अगर यही मौलाना साहब का स्टेटमेंट कोई और दूसरा दिया होता ना जिसने, तो उसके घर पे अभी फोर्सेस पहुंच जाती, चारों तरफ से गिराव हो जाता, बदतरीन उसकी चादर का तकद्दुस इस्तेमाल किया जाता, लेकिन मौलाना साहब के साथ ऐसा कोई सलूक नहीं किया गया। खैर जावेद हाशमी साहब से न जाने किस चीज की माफी मांगी जा रही है, किस चीज की बैत मांगी जा रही है। उनके घर पे हमला किया गया और उनके घर की चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल किया गया। विजुअल्स आप देख सकते हैं। आगे चलेंगे तो मेन खबर की तरफ आए कि आयशा गुलेलाई और मौलाना फजल रहमान के बीच में तलखला। ये वही खातून हैं जिसको बहुत पहले एस्टैब्लिशमेंट ने इस्तेमाल किया और यही मौलाना जो थे इनके जो हक में जो है ना वो बातें किया करते थे। मौलाना फजल रहमान साहब, मैं आपको एक चीज जरा याद करवाना चाहूंगा। आपने इस मुल्क में मौजूद एक शख्स की जिंदगी जो है ना वो आपने हॉरिबल कर दी थी। उसको आपने यहूदी एजेंट कहा, फिर उसकी जो बीवी थी उसको आपने थ्रेट पहुंचाया, उसके बच्चों तक को आपने नहीं बख्शा। तो मोहतरम ये घुमा फिरा के ना चीजें आपके ऊपर आती हैं। याद रखिएगा जालिम के साथ जो भी खड़ा होता है ना वो एक ना एक दिन जालिम उसको डसता जरूर है। जालिम कभी वफादार नहीं होता, ये याद रखिएगा, वो अपने ही घर के बच्चे खा जाता है। तो ये इस वक्त जो आयशा गुलेलाई साहब बातें कर रही है ना कि जनाब ये तमाम चीजें ये एक और शख्स के मुतालिक ये बातें करती थी, और आप इस निजाम की अखलाकी पस्तगी और इसके हवारियों की अखलाकी गैरत का अंदाजा इस तरह लगा सकते हैं कि जो आयशा गुलेलाई को पूरी मेन स्ट्रीम मीडिया पे कवरेज दे और एहसान चट्टे जैसे गलीज और घटिया बदकिरदार आदमी को प्रोटोकॉल दे। तो मोहतरम ये आप निजाम और इसके हवारियों की जहनियत का अंदाजा लगा सकते हैं। देखिए मौलाना साहब से लाख इख्तलाफात थी, लेकिन ये जो काम किया गया इसकी हम शदीद मजम्मत करते हैं। मोहतरम नाज़रीन किराम याद रखिएगा कि जालिम किसी का सगा नहीं होता। यजीद का दौर कायम हुआ था तो बड़ा वसी दौर था उसका। उसने अगर इमाम हुसैन को शहीद किया था तो वो इस गलत फहमी में था कि वो तारीख से इमाम हुसैन का नाम मिटा देगा। लेकिन आज क्या हो रहा है? आज इमाम हुसैन जो है वो तारीख में जिंदा है और यजीद पे लान तान की जाती है। इजाजत दीजिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पा इंदाबाद, पाकिस्तान की सरजमीन पा इंदाबाद।